बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बज़ाहिर जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो सब के इल्म में कुछ इस तरह से है कि इमरान खान फौरी इलेक्शन चाहता है, जबकि इत्तेहादी हुकूमत फौरी इलेक्शन के लिए तैयार नहीं और इस्टेब्लिशमेंट भी फौरी इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान फौरी तौर पर इलेक्शन चाहता है और उसका मुतालबा है कि अक्टूबर से पहले पहले इलेक्शन कराए जाएँ। और इस बारे में जो कहानी घड़ी गई है या जो मकबूल हुई है वो ये है कि इमरान खान को यकीन है कि वो इलेक्शन जीत जाएगा और इलेक्शन जीत कर वो जनरल फैज़ को दोबारा वापस ले आएगा, यानी इसको कोर कमांड से निकाल कर पिंडी ले आएगा और उसको आर्मी का चीफ बना देगा और फिर उसकी मदद से पाकिस्तान में सदारती निज़ाम नाफज करेगा और ताहयात वज़ीर आज़म रहेगा। ये थ्योरी जो है ये अब इमरान खान के मुखालफों से ज़्यादा इमरान खान के हामियों में मकबूल है। इमरान खान के जो मुखालफ हैं या जो गैर जानबदार अनासर हैं या जो साफ़ी हैं और दानश्वर हैं वो इस थ्योरी पर अब यकीन नहीं करते, लेकिन इमरान खान के जो हामी हैं वो इस थ्योरी पर न सिर्फ ये कि यकीन कर रहे हैं बल्कि उन्हें ये भी एतमाद है कि ऐसा हो जाएगा। लेकिन नाज़रीन, अंदर की सूरत हाल जो है PTI के अंदर की वो इतनी दिलचस्प है कि वो आप भी सुनेंगे तो इंजॉय करेंगे। अंदर सूरत हाल ये है कि इमरान खान को उसकी पार्टी के लीडरों ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में बता दिया है, अगरचे मुअद्दब तरीके से, कि जनाब हमें कोशिश करनी चाहिए कि इलेक्शन जब भी हों हमारे पास 50 से कम सीटें नहीं होनी चाहिए, वरना बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, हमारी पार्टी को अपना वजूद बरकरार रखना मुश्किल हो जाएगा। 50 की गिनती ये शाह महमूद कुरैशी ने पेश की। और क्यों पेश की? इसलिए कि इनके पास जो इतलात आ रही हैं वो ये हैं कि हमें 30 से ज़्यादा सीटें नहीं मिलेंगी, चाहे इलेक्शन जून में हो, चाहे दिसंबर में हो, चाहे अगले मार्च में हो। 30 से ज़्यादा सीटें हमें नहीं मिल सकती और ये 30 की जो मेजॉरिटी है ये पख्तूनख्वा में होगी। गालिबन 20 या 22 के करीब सीटें इन्हें पख्तूनख्वा से मिलेंगी, तो बाकी 7 या 8 इनका अंदाज़ा है कि वो पंजाब से मिलेगी। बलूचिस्तान और सिंध में मामला साफ़ है, इनका सिफर है, तो पंजाब से 7 या 8 सीटों की इनको तवक्को है और बाकी सीटें ये पख्तूनख्वा से इनको जीतने की तवक्को है। और इमरान खान को भी अंदाज़ा है। चुनांचे अब आप देखेंगे कि इमरान खान की तरफ से फौरी इलेक्शन के मुतालबे के हक़ में बयानात अगरचे आते रहेंगे, लेकिन उनमें वो शिद्दत नहीं होगी, उनमें वो चैलेंजिंग अंदाज़ नहीं होगा और इमरान का लहजा आपको बता देगा कि इमरान को पता है कि ये क्या मामला उसके साथ होने वाला है। और नाज़रीन, ये कोई अजूबा सूरत हाल नहीं है। 2 बातें आप याद रखिए। एक तो ये कि ये सारा प्रोपेगेंडा बिल्कुल झूठ था कि हुकूमत से बरतरफी के बाद इमरान खान की मकबूलियत शूट कर गई है। कातन शूट नहीं की थी। हुआ ये था कि इमरान खान के प्रोपेगेंडा सेल को, जिसमें टोटल स्ट्रेंथ जो है वो हज़ारों अफराद की है, और वो उनको ये हज़ारों अफराद हमारे इदारों ने फराहम किए थे कौमी बजट से हिस्सा लेकर। तो वो जो सेल था, वो जो इतना बड़ा सिस्टम नेटवर्क, इसका इतना पूरी एम्पायर है इसकी सोशल मीडिया की प्रोपेगेंडे की, और उसमें टीवी पर स्क्रीन पर बैठे हुए बहुत सारे लोग भी शामिल हैं। उन्होंने एक ही वक्त में प्रोपेगेंडा शुरू किया और एक ही लाइन इख्तियार की कि इमरान खान की बरतरफी की खबर सुनकर पाकिस्तान में करोड़ों लोग सड़कों पर आ गए। अब आप जो मेरे सामीन हैं, मेरे मोहतरम सामीन, आप ये बताइए, आपका जिस शहर से भी तल्लुक़ है, अपने शहर को याद कीजिए। उस दिन आपके शहर में कितने लोग निकले थे? मैं लाहौर में बैठा हूँ, मुझे लाहौर का पता है कि लाहौर में लिबर्टी चौक में 1500 लोग निकले थे और उन्होंने फैल कर लिबर्टी चौक के गिर्द एक दायरा बनाकर सारी ट्रैफिक बरहम कर दी थी, बल्कि ब्लॉक कर दी थी। और मोबाइल फ़ोन की रोशनियों से, ट्रैफिक की लाइट से, गाड़ियों की लाइट से जो पैनारोमिक व्यू बनता था उसमें ये नज़र आता था कि 15-16 हज़ार आदमी हैं, 10-15 हज़ार आदमी हैं। वो ज़ाहिर रात का वक्त था, लेकिन वहाँ बहुत सारे लोग मौजूद थे जिन्होंने ये बताया, और एक दो नहीं, पाकिस्तान के लाहौर से निकलने वाले तमाम अखबारात और टीवी चैनल्स के रिपोर्टर्स की मैं बात कर रहा हूँ, जिनकी तादाद 30-32 से भी ज़्यादा है, क्योंकि बहुत सारे टीवी चैनल, अखबारात, न्यूज़ एजेंसियाँ और दूसरे लोग, ये 30-32 के करीब वहाँ रिपोर्टर और फोटोग्राफर मौजूद थे लिबर्टी में। तो इन सब ने ये बताया 1000-1500 के दरमियान किसी भी जो एवरेज तादाद वो आई थी वो थी 1200 की। ये लाहौर में था।
اچھا، اب باقی آپ میں سے کسی کا تعلق فیصل آباد سے ہوگا، کسی کا سرگودا سے ہوگا، کسی کا سکھا سے ہوگا، کسی کا کوئٹہ ملتان سے ہوگا، گجرانوالہ سے ہوگا. آپ اپنے اپنے شہر کا حساب کر لیجئے کتنے لوگ اس رات جب عمران خان کو ہٹایا گیا اور عمران خان نے احتجاج کی کال دی اور یہ کہا کہ امر بالمعروف کے لیے میدان میں آ جائیں، تو کتنے لوگ دوسرے شہروں کو چھوڑ دیجیے، آپ صرف اپنے شہر کا یاد کیجیے یا اپنے پڑوس کے کسی نزدیکی شہر کا یاد کیجیے کہ کتنے لوگ اس رات سڑکوں پر تھے. لیکن انہوں نے ٹی وی چینل پر بیٹھ کر اور سوشل میڈیا کے ذریعے ایک سما باندھ دیا کہ اس رات پاکستان کی سڑکوں پر کروڑوں افراد نکل آئے تھے. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ جو ان کا وہ جو ایک مقبولیت شور کرنے کی بات، اس کے بعد اس نے جلسے شروع کیے اور ہر جلسے کو ان کے سوشل میڈیا نے لاکھوں کا بتایا. اور باقاعدہ مجھے یاد ہے ان کے سوشل میڈیا پر یہی آتا تھا کہ آج وہاں منڈی بہودی میں جلسہ ہے، 10 لاکھ آدمی تھے. آج وہاں جہلم میں جلسہ ہے، وہاں 12 لاکھ آدمی جلسہ شروع ہونے سے پہلے ہی پہنچ گئے ہیں. پشاور میں جلسہ جو ہوا جس میں وہاں کے پختونخوا کی ان کی اپنی پولیس نے بتایا کہ 25 سے 30 ہزار کے قریب آدمی تھے، تو پشاور کے جلسے میں ان کے سوشل میڈیا نے لکھا کہ وہاں کم سے کم 15 لاکھ افراد تھے. اسلام آباد کے جلسے میں 20 لاکھ افراد انہوں نے بتا دیے اسلام آباد کے جلسے میں. اور یہی ماجرا پھر اس کے بعد لانگ مارچ میں اٹھایا گیا. جلسے جب ختم ہوئے تو اس کا ٹیمپو جو تھا جو یعنی یہ پروپیگنڈی کی حد تک وہ کچھ تھوڑا سا اس میں ڈینٹ پڑ چکے تھے، لیکن اس کا اصرار تھا اور اس کی میڈیا کے لوگوں کا اور ٹی وی پر بیٹھے ہوئے اس کے دانشوروں کا جو مسمات فرح گوگی سے نقد پیسے لیتے ہیں ہر مہینے، ان کا یہ اصرار تھا کہ 25 سے 30 لاکھ آدمی اس لانگ مارچ میں جائیں گے اور یہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا لانگ مارچ ہوگا. یہ ٹی وی پر میں نے خود سنا. اور لیکن اس کا بھٹا بٹھا دیا اس لانگ مارچ نے جب 12 سے 15 ہزار سے زیادہ لانگ مارچ نہیں تھا، اور جب وہ لانگ مارچ اسلام آباد میں پہنچا تو 7 یا 8 ہزار سے زیادہ نہیں تھا. اس نے عمران خان کی جو ایک جعلی اس کا بت تراشا گیا تھا، اس کی مقبولیت کا جعلی بت، وہ توڑنے اور پھوڑنے میں اس لانگ مارچ کی ناکامی نے زیادہ فیصلہ کن کردار ادا کیا. اور اس کے ساتھ ہی عمران خان کے حامیوں کے اندر بھی ایک تعداد ایسی پیدا ہو گئی جو کہ مایوس ہو گئی. وہ یہ سمجھتی تھی کہ یہ تو شیر ہے. انہیں پتہ چلا کہ جس کو ہم شیر سمجھتے تھے وہ شیر نہیں ہے، وہ کچھ اور ہے. تو ان کی بھی ایک تعداد ٹوٹی. تو اب جو اگر ان کو پنجاب میں ان کا خیال ہے کہ ان کے پاس 8 سیٹیں آ جائیں گی تو یہ بھی بڑی بات ہے اگر پنجاب میں ان کو 8 سیٹیں مل جاتی ہیں. اب یہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ 1 مہینہ اور 6 دن رہ گئے ہیں، 20 حلقوں میں ضمنی انتخابات ہیں، وہاں کیا ان کے ساتھ ہوتی ہے. اور عمران خان کو بھی اندازہ ہے کہ وہاں حالات کیا ہیں. تو اس نے آخری چارہ کے طور پر یہ طے کیا ہے کہ ان 20 حلقوں میں یہ جلسے کرے گا. ہر حلقے میں ایک جلسہ، گویا کہ 20 دن اور 20 جلسے، مسلسل 20 دن یہ جلسے کرے گا ان حلقوں میں. اس کا خیال ہے کہ اس کے جلسے جو ہیں وہاں اس کا ووٹ بینک جو ہے وہ پھر سے کھڑا کر دیں گے. ہو سکتا ہے جلسوں سے ایک نفسیاتی اثر پڑتا ہے کہ 2-4 ہزار ووٹ بڑھ جائیں، یہ مل جائیں، لیکن یہ جلسے بھی ان 20 سیٹوں کو واپس جیتنے میں پی ٹی آئی کی مدد نہیں کر سکتے. اور ناظرین، امریکی سازش اور اس سے پہلے کی جتنے بیانیے تھیں وہ سارے کے سارے جھوٹے ثابت ہو چکے. لیکن کل پرسوں جو مار پڑی اس کو روسی سفیر کے بیان سے، انٹرویو سے، اس کا تو جواب ہی نہیں. اس کا ایک مسلسل بیانیہ تھا جو امریکی سازش کی تھیوری کی بنیاد تھا. وہ یہ تھا کہ ہم روس سے سستا تیل لے رہے تھے، اس لیے امریکہ نے سازش کر دی. یہ سارا جھوٹ تو خیر پہلے ہی ثابت ہو چکا ہے، کیونکہ تحریک عدم اعتماد اور حکومت کے جانے کی جو کہانی تھی وہ تو 4-5 مہینے پرانی تھی، اور وہ سارا قصہ ہر لحاظ سے بے شمار پہلوؤں سے جھوٹا ثابت ہو چکا ہے. لیکن جو روسی سفیر نے بیان دیا، سفارتکار نے، اس نے کہا، جب اس سے اس بارے میں سوال کیا گیا تو اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ ہم سے عمران خان نے ایسی کوئی درخواست کی ہی نہیں، ایسا کوئی لیٹر بھیجا ہی نہیں گیا اور ایسی کوئی بات ہوئی ہی نہیں. تو اب بتائیے جناب کہ یہ روس سے تیل لینے کی وجہ سے امریکہ نے سازش کی، اس بیانیے کے پڑخ سے کس طرح اٹھ گئے. لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ عمران خان ہر معاملے میں کس طرح جھوٹ گھڑتا ہے اور پھر کس طرح اس کو پھیلاتا ہے. ناظرین، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.